अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ आपकी होस्ट आमिना अज़मत। आप देख रहे हैं आमिना अज़मत ऑफिशियल और मौजूद हैं अबू हुरैरा। अबू हुरैरा की ज़िंदगी इस दर्सगाह में आने से पहले कुछ और थी और इस दर्सगाह में आने के बाद कुछ और है। अबू हुरैरा ने बेसिकली ये सारा सेटअप किया है, एक दर्सगाह बनाई है ख़ास कर ख्वाजा सराओं के लिए। यहाँ पे ख्वाजा सराओं की दीनी तालीम व तरबियत होती है और उनको ज़िंदगी के गुर सिखाए जाते हैं कि वो किस तरह से अपनी ज़िंदगी को दीन इस्लाम के हवाले कर सकते हैं और उस तरह से पैरोकार बन सकते हैं इस्लाम के। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। अबू हुरैरा, सबसे पहले तो मैं ये पूछूंगी कि ये दर्सगाह बनाने का ख्याल कहाँ से आया था? ख्याल क्या, फ़िक्र भी लग गई। ख्याल तो आया ही आया, लेकिन बहुत बड़ी फ़िक्र, एक ज़िम्मेदारी महसूस होती थी कि ख्वाजा साहब का तबका है। मेरी भी लाइफ ऐसी ही गुजरी है ख्वाजा साहब में। मेरे गुरु, हमारे चेले, हमारे सारे मौजूद हैं वहाँ पे। हमने अल्हम्दुलिल्लाह नमाज़ शुरू की। नमाज़ शुरू करते साथ ही तो मेरे साथ जो और भी ख्वाजा साथ थे, सहेलियाँ दोस्त थी, उनको भी मैंने कहते रहना, वो भी नमाज़ पढ़ना शुरू कर दी उन्होंने भी। वो नमाज़ पढ़ते पढ़ते अब मसला था कि नमाज़ किसी की सही है ही नहीं। मेरे भी ज़ेर ज़बर ठीक नहीं है। और कुरान मैंने बचपन में जो मैंने पढ़ा, सवाल मैंने बचपन में कुरान पढ़ा, वो कुरान पे वो मेरा भी कुरान ठीक नहीं, नाज़ला ठीक नहीं है। तो फिर हमने जो और भी जो साथी थे वो कहते हैं हमें किसी मदरसे को ज्वाइन करना चाहिए। तो मदरसे किस में जाते, ज़ाहिर है किसी को चेहरे ही लड़कियों जैसे थे और बाल भी हैं। तो खैर हमने वो सोचा कि अब से 5 साल पहले की बात है, हम सोचा ऐसे करें, हम अपना ना एक दरसगाह बना लें। तो दरसगाह में अपना ही कारी रख लेंगे, उसको हदिया दे दिया करेंगे, मंथली दे देंगे। अच्छा। तो उन्होंने कुरान पढ़ा, बहुत से ख्वाजा साहब ने कुरान ठीक किया, नमाज़ें ठीक की, नमाज़ों के मसाइल सीखे। अच्छा, ये बताइए कि आपने कहा कि नमाज की तरफ आपका रुझान था। जिस तरह की लाइफ ख्वाजा सराओं की हमारी सोसाइटी में देखी गई है, वहाँ पे नमाज या कुरान इस तरफ बहुत कम लोग मुतवज्जे होते हैं, ऐसा ही है ना? तो आप किस तरह से मुतवज्जे हो गए? मेरा असल में ये दोस्त था एक, वो तबलीग में उसका आना जाना था। तबलीग में उसका आना जाना था तो वो मुझे बात करता रहता था। तो मुझे उसने नमाज का भी कहना, मुझे कभी राइवन ले जाना, कहीं दीन के माहौल में ले जाना, मस्जिद में मुझे लेके जाना, बड़ा केयर करना उसमें और नमाज पे लगाना करना। तो अगर आप किसी अच्छे दोस्त का रहते हैं तो उसकी चीज़ें अच्छी खूबी आपके अंदर आ जाती हैं। ऐसे महक मलिक को आपने कभी ये तबलीग नहीं की कि आप ये छोड़ दें नाच गाना? वो तो अब थिएटर में भी आने लग गई हैं, डांस करती हैं। तो आपने उनको कभी नहीं समझाया कि छोड़ दो ये सारे काम और हमारी तरह एक सिंपल ज़िंदगी गुजारो? देखिए, हम उसको कहते रहते हैं, वो माशाल्लाह बहुत उसने अपने अंदर अमाल वाली ज़िंदगी इख्तियार की है। वो मतलब कि दुरूद पाक बहुत ज़्यादा पढ़ता है, कलमे की तस्बीह करता है और नमाज तो बिल्कुल नहीं छोड़ता, तहज्जुद भी पढ़ता है वो। लेकिन वो कहता है एक लिमिट के बाद मैं छोड़ दूँगा। अच्छी बात है, नीयत कर ली, सब कुछ तो हम छुड़वा नहीं सकते किसी से। हमसे किसी ने नहीं छुड़वाया, हमने खुद ही छोड़ा है। नॉर्मल जो मुआशरा है उसमें भी आपने बताया होगा दोस्त अहबाब को, गली वालों को कि मैंने दरसगाह बनानी है, तो क्या रिएक्शन था सोसाइटी वालों का, लोगों का? मैंने पहली दफ़ा जब ये दरसगाह को ढूंढने के लिए ना, मैं बाहर निकल सड़कों में, गलियों में आना जाना, रोडों पे जगह ढूंढनी रेंट के ऊपर, तो यकीन करें मुझे जब मैंने कहना जी हमने ना एक ख्वाजा साहब का एक मदरसा बनाना है, हमारे तबका है शोबे, इसको कुरान पढ़ाने के लिए हमने, तो मुझे अब 99% लोग कहते थे ये हो ही नहीं सकता। अच्छा। ये मदरसा बन ही नहीं सकता, पढ़ेगा कौन, पढ़ाएगा कौन, इतना हौसला होगा। कहते मैंने खुद अपने कानों से ये बात सुनी कि ये मदरसा बन ही नहीं सकता। मदरसा बन गया। फिर मदरसा बना, फिर सहेलियाँ दोस्त बाप खिलाफ हो गए, जानो कि यार तुझे मदरसा पाले तो ना तुम मुफ्ती हो, ना हाफज, ना आलम, ना कारी। मैं हूँ तो नहीं, लेकिन मुझे एक दर्द है, एक फ़िक्र है कि मेरा कुरान ठीक हो जाए। आपको जो गुरु हैं या जो चेले हैं कुछ जो रोकते होंगे, क्या वो ये भी कहते थे कि तुम दूसरों की दुकानें ठप कर रहे हो इस तरह के काम करके? नहीं, वो इक्का दुक्का किसी ने इस तरह को बात की हो कि साढ़े तो जनाने तो हो रहे हैं, साढ़े तो हमारे ख्वाजा साहब को तुम अल्लाह वाला बना के, ठीक है वो वली हैं, वो ठीक, वो कहते थे, ये अभी भी कहते हैं कई ख्वाजा साहब कहते हैं नहीं जिथे लगे ना सही लगे ने, ऐसे कहते हैं। मैं कहती लगे रहें। हमने अपनी मदरसे का एक टारगेट रखा था कि हमने इनसे इनके फंक्शन नहीं छुड़वाने, इनसे इनका नाच गाना नहीं छुड़वाना, इनके बाल नहीं कटवाने, इनका लेडीज़ बाल ये इनका जो इनका शुगर है, जिसमें ये हॉबी है इनका शुगर, हमने नहीं छुड़वाना। हमारी ये मिन्नत रिक्वेस्ट ये थी कि हमारे पास आके नमाज सीख लें। पहले कलमे के लफ्ज़ ठीक कराते हैं अज़मतुल्लाह बेटा, हम उनसे पहले कलमे के लफ्ज़ ठीक करवाते हैं, फिर उनको नमाज ताउज़ तस्मिया सही करवाते हैं। मैंने 3 कारी रखे हुए हैं। एक मुफ्ती असद साहब हैं, एक मौला गुलाम रसूल साहब हैं, एक मेरे सबसे पहले जो हमने 5 साल में कारी रखा हुआ बच्चा हमारा उस्ताद भी है कारी नबील, माशाल्लाह उसने मेहनत की, मेरे साथ ज्वाइंट रहे हैं, अल्लाह इनको जज़ाए खैर दे।
تو ایک طبقے کے اوپر محنت ہوئی ہے اللہ نے. اچھا اب یہ بتائیں کہ درسگاہ بنانے سے پہلے یا اب آپ کی جو فیملی ہے فیملی کے ساتھ آپ رابطے میں ہیں؟ ہم نے نا ہمارے گرو بہت اچھے تھے. ہم نے اپنے ماں باپ کو کبھی نہیں چھوڑا تھا. ہم شعبے میں جاتے تھے, ہمارے ماں باپ ہمیں ڈانٹتے تھے, والد بہت زیادہ ڈانٹتے تھے. ہم کو فوت ہوئے 20 سال ہونے کو ہے. تو والدہ بہت زیادہ اسٹرکٹ تھی اس معاملے میں, یہ کی بن گیا تو یہ کیا ہے وہ ہے. لیکن ہم میرے اندر وہ ایک عجیب سی ایک چیز تھی, عورت پن کی حرکتیں تھیں, تو وہ نہیں ہٹتے تھے. ہم پھر ادھر بھی جا کے جہاں سکون ملتا تھا نا, جہاں پہ سہیلیاں ملتی تھیں, وہاں زیادہ انجوائے ہوتی تھی کہ وہ مجھے بیٹی کہہ رہا ہے, مجھے بلی کہہ رہا ہے کچھ. تو وہ ان میں گیدرنگ میں ذرا اپنی دوستوں میں زیادہ. لیکن آپ کے ماں باپ نے آپ کو گھر سے نہیں نکالا, آپ پہ تشدد نہیں کیا کسی قسم کا؟ سب بہت سے خواجہ سرائے ہیں جن کی بہت زیادہ یہ چیزیں جو ہے نا وہ ڈیپلی ہو جاتی ہیں, تو وہ نا ان کو ہٹاتے ہیں, وہ ہٹتے نہیں, پھر ان کو مارتے ہیں, وہ بھاگ جاتے ہیں گھر سے. اچھا, گھر سے کوئی ماں باپ نہیں نکالتے. بس یہ بھائیوں کی پٹائی سے ظاہر ہے کوئی ماں باپ نہیں چاہتا ہمارا بچہ خسرہ بنے, زنانہ لوگ کہیں اوٹنگ کریں, لوگ ان کو ہمارے کہیں کہ تمہارا بیٹا, تمہارا بھائی, تمہارا بچہ یہ اس طرح کا, کوئی عزت تو نہیں ہے نا, عزت تو ہے نہیں ہے. تو وہ برداشت نہیں, پھر ان کو مارتے ہیں, پھر ٹھیک ہو جائے, یہ مردوں جیسا چلے, مردوں جیسا کھائے. لیکن ایسا ہوتا ہی نہیں ہے, اس کی طبیعت اتنی گہری ہوتی ہے. تو وہ پھر وہ جب دیکھتا ہے کہ میرے بھائی مجھے گھر والے مجھے مارتا ہے, تو کسی سہیلی گرو کے پاس سے دور بھاگ جاتے ہیں, پھر یہ ہوتا ہے. اچھا مطلب آپ یہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ فیملی جو ہے وہ آپ کے بھلے کے لیے آپ کو ان چیزوں سے روکتی ہے, لیکن آپ لوگوں پہ جب آپ کو لگتا ہے کہ میرے پہ تو بھائی ظلم کر رہا ہے, باپ ظلم کر رہا ہے, تو پھر آپ گرو والی سائڈ پہ چلے جاتے ہیں. وہاں پہ اچھا لگتا ہے نا, اپنی کی ماحول ہوتا ہے اپنا. ہم مائنڈ لوگ ہوتے ہیں, ہم مائنڈ گرو ہوتا ہے جو مجھے بیٹی کہتا ہے, تو گھر میں تو بھائی کہتا ہے فلانے ارشد کتنے چلنا ہے, شہزاد کہاں چلنا ہے. گھر میں تو یہ ہوتا ہے نا بھائی یہ صحیح مردوں کی طرح رہے, کہ لوگ معاشرے میں لوگ تالیاں پیٹ رہے ہیں, لوگ برا بھلا کہہ رہے ہیں, بہنوں کے سسرال سے باتیں آ رہی ہیں, دائیں بائیں سے لوگ باتیں کرتے ہیں, یا تمہارا بھائی کیسا چلتا ہے, کیسے ہے, بڑی ایک عجیب سی بڑی کسی, تو یہ اپنی طبیعت کی ادھر سے دور ہو جاتا ہے معاشرے سے. چلیں آپ سیڈ نہ ہوں. یہ بتائیے کہ کون سی زندگی آپ کو زیادہ اچھی لگتی ہے, وہ جو آپ ڈیرے پہ رہتے تھے وہ اچھی لگتی تھی, یا جب سے آپ نے یہ درسگاہ اسٹارٹ کی؟ میں اللہ کے کروڑوں بار الحمدللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جسے چاہتے ہیں اللہ ہدایت دیتے ہیں. تو میں اللہ سے ہمیشہ یہ اللہ مجھے استقامت دینا. پہلی زندگی ہم نے دیکھی کوئی عزت نہیں ہے, کوئی عزت نہیں ہے, کوئی وہاں پہ رسپیکٹ نہیں ہے, کوئی اچھا الفاظ نہیں آپ کے لیے بولتا, کوئی آپ کے پیچھے سے دعا نہیں کرتا. لوگ کہتے ہیں ہائی کتوں آ گئے, دفعہ دور یہ سے, لوگ اچھے نہیں. اور جب سے ہم دین میں تبلیغ میں کنورٹ ہوئے ہیں, ادھر موو کیا ہے, مسجد مدرسے کے لوگ ہمیں مدرسے کی نسبت سے جانتے ہیں, دین کی نسبت سے جانتے ہیں. لوگوں میں حافظ عالم قاری کہہ کے بنا, حافظ صاحب قاری صاحب. تو میں کہتا ہوں یا اللہ تو نے ہمارے اوپر پردہ ڈال دیا اتنے گناہوں کا, یا اللہ تو نے ہمارے وہ لوگ, اب میں ہلوں نہ مطلب میں بہت زیادہ موومنٹ نہ کروں تو لوگوں کو نہیں پتہ چلتا میں خواجہ صاحب طبقے سے ہوں. تو ابھی کبھی بہت زیادہ کبھی کئی بار ایسا بھی ہوا, کہیں بیان کرنے کے لیے گئے تو ظاہر میرا ہاتھ چل جاتا ہے, عادت تو رہتی ہے نا, عادتوں پہ تو اللہ کی پکڑ نہیں ہے نا, وہ ہے. تو وہ لوگ مجھے کہیں کہ آپ نا کا بولنا, آپ کا لہجہ جو ہے نا وہ اور لڑکی ہے, تو کہیں آپ اس طبقے سے توبہ طائب تو نہیں ہوئے. تو آپ نے سنی باتیں ابو ہریرہ سے, اور انہوں نے کہا ہے کہ جو پہلے والی زندگی تھی اس میں عزت نہیں تھی, اور جب سے درسگاہ بنائی ہے, جب سے نماز کی طرف دین کی طرف آیا ہوں, تو مجھے ایک دلی طور پہ سکون ملتا ہے, اور میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں. اور ان کی ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آئی تھنک کہ بہت سارے لوگوں کے لیے نصیحت ہے جو برائی کی طرف جانا چاہتے ہیں, جن کے مائنڈ میں یہ چل رہا ہے کہ میں شوبز میں جاؤں, دس اینڈ دیٹ, وہ اپنے آپ کو روکے رکھیں. اور یہ تو اللہ تعالیٰ کا بھی فرمان ہے کہ اللہ کی رسی کو تھامے رہو اور تفرقہ نہ پھیلاؤ اور برائی کے راستے پہ نہ چلو, جس کو سچ کر دکھایا ہے ابو ہریرہ نے. اور اللہ تعالیٰ جسے عزت دے, جسے ہدایت دے, تو اسے پھر کوئی ٹال نہیں سکتا. دیکھتے رہیے میرا آفیشیل یوٹیوب چینل. اللہ حافظ.